پڑھیے صلی اللہ علیہ یا کیڑا نام سریلا حضور دائے سب تو اونچی ذات حضور دیے سب تو اونچا قبیلہ حضور دائے تے کرنا چاہے رب نو جے کوئی راضی اے اکو ہر بات ہیلا حضور دائے وقت ضائع کیے بغیر محبت سے سماعت فرمیے کہ حجر اسود نو کسے سوال کیتا تیرا رنگ کیوں اینا کالا اے تیرے اندر کیڑی خوبی ہے تینو ہر کوئی چمڑ والا اے تے حجر اسود نے اگو جواب دیتا سارا جگ میرا مت والا اے اسلم مینو دنیا تا چم دی اے مینو چم گیا کملی والا کملی والا مل کے کہتی جی مینو چوم گیا کملی والا جی مینو چوم گیا کملی والا اے سبز گنبد نو کسے سوال کیتا ہن گل آ رہی ہے سرکار دی ہن سرکار دی گل آ رہی ہے سرکار دے مدینے دی گل آ رہی ہے سبز گنبد دی گل آ رہی ہے سماعت فرماؤ سبز گنبد نو کسے سوال کیتا تیرا رنگ کیوں اینا ساوائے اے تیرے اندر کیڑی خوبی ہے تیرا جگ تے نور اجالائے اے سبز گنبد نے اگو جواب دیتا اے سارا جگ میرا مت والا اے
यार तौफीक दे नाल वंडे ते सारी अपने ज़रफ़ दी गल हुंदी ए कोई मिठाई वंडे कोई माल वंडे आमद जदों हजूर दी होई नासिर ओ अल्लाह पाक ने माया नू लाल वंडे अल्लाह पाक ने माया नू लाल वंडे और ताइयों अल्लाह पाक ने माया नू लाल वंडे और खूबसूरत कलाम अकीदे के मुताबिक हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए या रसूल अल्लाह हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए क्यों किसके दर पे क्यों हाल दिल किसको सुनाए आपके होते हुए और क्यों किसी के दर पे जाए आपके होते हुए आप कहेंगे आपके होते हुए क्यों किसी के दर पे जाए आपके बोले बोले क्यों किसी के दर पे जाए आपके होते हुए और मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है कहते सुभान अल्लाह मैं गुलाम मुस्तफा हूँ ये मेरी पहचान है गम मुझे क्यों कर सताए आपके होते हुए गम मुझे क्यों कर सताए आपके बोले बोले गम मुझे क्यों कर सताए आपके होते हुए और शाम का दरबार में जिस तरह जो वावेला मचाया जाता है लेकिन हमारा अकीदा अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा क्या समात फरमाइए वो मंजर अपनी जहन में रखे अपनी आंखों में रखे और फिर इस शेर की समझ आएगी मैं ये कैसे मान जाऊं शाम के दरबार में छीन ले कोई रिदाए आपके होते हुए छीन ले कोई रिदाए आपके जितना खूबसूरत शेर है इतनी मोहब्बत से कह दे आपके बोलो बोले आपके होते हुए और कह रहा है आपका रब अंत फीहिम आपसे क्यों इन्हें मैं दूं सजाए आपके होते हुए क्यों इन्हें मैं दूं सजाए आपके होते हुए हाल दिल किसको सुनाए आपके